واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا وما علينا إلا البلاغ المبين وجاء من الأقصى المدينة رجل يسعى قال يقوم التابع المرسلون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة الروح بإذن رب من كل أمر سلام حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم نادى عليا مظهر العجائب تاجيديون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله يا الله يا الله بنبوتك يا محمد يا محمد يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني في سبيل الله पढ़ ले करते तुम इस बात पढ़ ले पढ़ना अच्छा मोमिनीन हजरात मजलिसे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शुरू हो चुकी है ते तुसी जल्दी जल्दी मां बारगाह च तशरीफ ले आओ हाँ अच्छा अच्छा सलवात पढ़ो मोहम्मद वाले मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद पल भी दरूद पढ़ो मोहम्मद वाले मोहम्मद याल ते फिर भी दरूद पढ़ो सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद हैदर के वसीले से दुआ मांगा कर हैदर के वसीले से दुआ मांगा कर सज्जाद के सदके में शफा मांगा कर मिल जाएगी गमे दुनिया से नजात तुझे शब्बीर का गम सुबह शाम बांटा कर सलवात पढ़ो मोहम्मद अल्लाहुम्मा
सल्लि अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाह